वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक बहुत अहम मौजू पे, और वो है बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात हमें बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये बताना ज़रूरी है कि तकरीबन 13-14 साल के बाद हमारे वज़ीर ख़ारजा जो हैं, जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, इसहाक डार साहब, उनका दौरा हुआ है बांग्लादेश का। और ऑब्वियसली ये जो ताल्लुकात बेहतर हुए हैं दोनों ममालिक के दरमियान, इसमें एक बहुत बड़ा रोल हम कह सकते हैं उस तब्दीली का है जो बांग्लादेश में हुई, जब पिछले दिनों में जो एक रजीम चेंज जिसको कहा जा रहा है वो बांग्लादेश में हुआ। शेख हसीना वाजिद साहिबा की जो हुकूमत थी वो ख़त्म हुई, उसके बाद एक इंटरिम गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया, और जिस दिन से ये तब्दीली वहाँ आई है ताल्लुकात में एक बेहतरी हमें नज़र आ रही है। इससे पहले जैसे ही ये वहाँ हुकूमत तब्दील हुई थी तो उसके बाद से हम देख रहे हैं कि ऑफिशियल सेमी ऑफिशियल किस्म के टूर्स भी हो रहे हैं। पाकिस्तान से लोग बांग्लादेश जा रहे हैं, बांग्लादेश से लोग पाकिस्तान आ रहे हैं, चाहे उनमें रिटायर्ड ऑफिसर्स हों या सहाफ़ी हों जो काम कर रहे हैं। और इससे जिसको कहते हैं कि पीपल टू पीपल जो एक कांटेक्ट है उसमें भी हमें बेहतरी नज़र आई है। तो अब ये इसहाक डार साहब का वहाँ दौरा गया, ये भी कहा जा रहा है कि बहुत कामयाब रहा। उसमें बहुत सारे इश्यूज़ पर बात हुई है, जैसे कि तिजारत है, अवामी रवाबित हैं, सकाफ़ती तबादले हैं, 6 MOUs जो हैं यानी कि मुआहदे और मुफाहमती याददाश्तों पर भी दस्तखत हुए हैं। और उसके बाद ऑब्वियसली ये भी फ़ैसला किया गया है कि दोनों हुकूमत के जो अहलकार होंगे उनके लिए वीज़ा की जो शर्त है उसको ख़त्म किया जाएगा। अब वहाँ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ऑब्वियसली इसहाक डार साहब से भी ये सवाल पूछा गया 1971 को लेकर कि इससे आगे बढ़ने की ज़रूरत है तो मामलात बेहतर चलेंगे, जिस पे उन्होंने इसहाक डार साहब ने ये जवाब भी दिया कि एक तो ये मामला जो है पहली मरतबा 1974 में हल हो गया था। उसके बाद उन्होंने कहा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब दौरा किया था बांग्लादेश का तब भी उन्होंने खुलकर इस मामले पर बात की थी। नायब वज़ीर आज़म का ये ख़्याल था कि जब एक मामला हल हो जाए तो इस्लाम भी यही कहता है कि दिल को साफ़ कर लेना चाहिए, और अब हमें चाहिए कि हम आगे की तरफ बढ़ें क्योंकि हमारा मुस्तक़बिल जो है वो रोशन है। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद आज़ अहमद चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा हैं। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है जावेद जब्बार साहब ने, साबिक वफाकी वज़ीर हैं, मुसन्निफ़ हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी जावेद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। बहुत अहम दौरा है, आप किस तरह इसको देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया आरिफा साहिबा दावत का। मैं समझता हूँ ये बहुत ही मुस्बित, लॉन्ग ओवरड्यू, ताख़ीर से हुआ है लेकिन हुआ है, और ये बहुत अहम एक मरहला शुरू हुआ है ताख़ीर से। और लेकिन मुझे उम्मीद है कि जिस अंदाज में बयानात दिए गए हैं, बावजूद इसके कि ये वाज़ेह तौर पे कहा गया है कि कुछ इख्तिलाफ़ात अभी भी हैं, कुछ इत्तेफ़ाक़ राय नहीं है, लेकिन हम आगे की तरफ देखेंगे बजाय सिर्फ माजी की तरफ देखें। तो दोनों जानिब से ये जानते हुए कि कुछ इश्यूज 71 के बारे में अभी उस पर गुफ्तगू बाकी है, इत्तेफाक राय होता नहीं होता अनकरीब ये एक अलग बात है, लेकिन गुफ्तगू सबसे अहम बात होती है। मज़ाकरात ये जारी रखने का बावजूद इख्तिलाफात के ये निशानदही करता है कि तारीख में भी हमारा रिश्ता 71 से पहले कई दिहाइयों से तारीख में बहुत ही एक पुख्ता रिश्ता है, जो कि जाकर 71 में इतनी बुरी तरह उसको मुतासिर किया गया। तो हर मरहले पर मैं इस वक्त तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन बाद में जब आप गलती करेंगे एक और सवाल पूछने का तो उस वक्त मैं वजाहत करूंगा। जी बिल्कुल सही सर, मैं ज़रूर ये गलती करूँगी। एजाज साहब, ऑब्वियसली सर आप तो ख़ुद यहाँ बांग्लादेश विज़िट भी कर चुके हैं, एंड इनफैक्ट आपका तो काफ़ी अरसे से ये ख्याल रहा है कि पाकिस्तान को जो नई हुकूमत आई है या नया सेटअप है उसके साथ ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए और अवामी
یا لوگوں کے درمیان بھی زیادہ رابطے کو انکریج کرنا چاہیے پاکستانی حکومت کو. ہاؤ سیٹسفائیڈ آر یو سر ود دس وزٹ؟ آپ کے خیال میں کچھ قصر رہ گئی، کوئی بہتری ہو سکتی تھی؟ جی شکریہ. میں بھی جاوید جبار صاحب کی طرح یہی سمجھتا ہوں کہ بڑی مثبت پیش رفت ہے اور لانگ اوور ڈیو، کیونکہ جو 15 سال شیخ حسینہ نے کیا بنگلہ دیش کی عوام کے ساتھ، اس نے پاکستان کے خلاف نفرت کوٹ کوٹ کر بھرنے کی کوشش کی. اور آپ نے صحیح کہا کہ میں ان دنوں میں بھی گیا جب وہ برسر اقتدار تھیں، اور میں نے دیکھا کہ کس طریقے سے ہندوستان کو کتنی انہوں نے جگہ دے رکھی تھی کہ بنگلہ دیش کے لوگ اپنے ہی ملک میں ایسے محسوس کر رہے تھے جیسے وہ محصور ہیں. تو یہ ہونا تھا، وہ ری ایکشن ہوا. اب اس وقت پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ نارمل تعلقات تو ہمارے رہے ہیں، پہلے بھی ان کے ساتھ کئی ادوار ایسے آئے ہیں، خالدہ ضیاء کا تھا، جنرل ارشاد کا تھا. لیکن اس دفعہ جو فرق یہ ہے کہ ایک قدر مشترک پیدا ہوئی ہے دونوں میں. ہم بھی بھارت کی بالادستی، اجارہ داری اور ہیجمنی سے تنگ ہیں، اور انہوں نے بھی پچھلے 15 سال میں کچھ اسی قسم کا منظر دیکھا ہے. تو اب یہ دونوں ممالک جو ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی ہم اگر مل کر آپس میں تھوڑا سا ایک بیلنس آف پاور اسٹیبلش کریں ساؤتھ ایشیا میں، تو یہ امن کے لیے بہتر ہوگا. اور یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں دونوں ملک جو ہیں ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں. لیکن میری طرف سے ایک کوشن رہی ہے کہ اس کو بتدریج جانا چاہیے، آہستہ آہستہ. میں سمجھتا ہوں کہ پہلے اقتصادی اور تجارتی تعاون جو ہے، اور دوسرا ثقافتی تعاون. ثقافت میں تو آپ کو پتہ ہے بنگلہ ثقافت کا تو مقابلہ نہیں. تو ان دو میدانوں میں اگر آپ ایک اچھی بنیاد فراہم کر دیتے ہیں تو پھر یہ جو سیاسی، جو آپ اپنے ابتدائیہ میں کہہ رہی تھی، کچھ سیاسی متنازع معاملات ہیں، ان پر بھی بہتر طور پر بات چیت ہو سکے گی. ابھی فی الحال میرے خیال میں اس طرف چلنا چاہیے، پھر بعد میں ڈیفینس ہے، سارک کی ریوائول ہے، یہ ساری باتیں جو ہے نا بعد میں بڑے آرام سے ہو سکیں گی. اس وقت جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں مجھے وہ اسی سمت میں لگ رہے ہیں کہ آپ ایک اقتصادی تعاون کی اور ثقافتی تعاون کی ایک بنیاد فراہم کر دیں دونوں ملکوں کے درمیان. جی بالکل صحیح. جی جاوید صاحب، یہ اعزاز صاحب نے بہت اہم بات کی کہ جس کو کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ ٹیک اسمال اسٹڈی اسٹیپس. بہت زیادہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ اب اوور نائٹ ہم تبدیلی یہاں لے آئیں گے سر. اور اسی تناظر میں سر جو ایک آج ایک دم جب ہم نے صبح اخبار دیکھے تو ساکھ کا ذکر آیا. شاید وہ لگتا ہے کہ کچھ بہت امبیشس ہو گیا، بہت جلدی کر دی کہ ساکھ کا ذکر کر دیا. ابھی تو ہمیں بہت سے شاید قدم چھوٹے چھوٹے لینے ہیں before we talk about that. صحیح. دیکھیے میں تو کوئی ایک قدم آگے جاؤں گا سارک سے. سارک میں اتفاق رائے سب میں ایک بنیادی ناگزیر اصول ہے سارک کا، رول ڈیسیشنز بائی کنسنسس. اور ہمیں پتہ ہے کہ ہندوستان کبھی اتفاق رائے کو ممکن نہیں بنائے گا. اسی نے سیبوٹاژ کیا سارک سمٹ جو اسلام آباد میں ہونے والی تھی. میں تو کہوں گا کہ ساتھ ساتھ جو کہ ریاستوں کے درمیان گفتگو ہو، لیکن ایک اور تنظیم بنائی جائے، پاکستان بنگلہ دیش کوآپریشن آرگنائزیشن. اب اس میں کچھ حد تک آفیشل، کچھ حد تک کوازائے آفیشل، کچھ حد تک غیر آفیشل، ان تینوں قسم کی ایکٹیویٹیز کو ملا کر جہاں وزراء یا وزارتیں یا ریاستی ادارے نہیں کر سکتے کسی بھی وجہ سے، وہاں ایک اور قسم کی تنظیم جس میں ریاستوں کی حمایت حاصل ہو لیکن اس میں ایک لچک ہو، اسکوپ ہو انیشیٹو لینے کا، وہ ایک علامت بن سکتی ہے کہ کس طرح آپ ایک ریجنل پیکٹ کو جس کو سیبوٹاژ کیا گیا ہندوستان کی جانب سے، اس کو ہم بائی پاس کر سکتے ہیں ان اے ویری پازیٹیو بینیولنٹ وے. ایک طرف یہ، اور یہ یاد رہے عارفہ بی بی کہ کتنی گہرائی کے ساتھ بنگلہ دیش کی عوام پاکستان کے لیے بہت ہی دوستانہ اور ایک گرم جوشی کا احساس رکھتے ہیں. میں اس کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں کہ 71 کی بٹرنس اور شدید غم اور غصے کے باوجود جب پہلی بار وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو گئے ڈھاکہ مڈ 1974 میں جون جولائی میں،
तो इतना सही। उनको जबरदस्त इस्तेकबाल किया गया by people on the streets. Official सिर्फ वेलकम ये नहीं था. There were tens of thousands, millions of people out to welcome the Prime Minister of the country, जिसको सिर्फ 2 साल कबल कहा जा रहा था कि ये जालिम हैं और ये हमारे दुश्मन हैं वगैरह. तो that shows the basic और इस हद तक था ये पैशन फॉर पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे थे ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ ढाका. सही सर. कि उस वक्त के हिंदुस्तान के हाई कमिश्नर J.N. डिक्सिट अपनी किताब में लिखते हैं कि कितना वो मायूस हुए हिंदुस्तान के खिलाफ नारे उस वक्त लगाए गए. सो दैट इज द बेसिक फंडामेंटल रियलिटी जिस पर हमें आगे बढ़ना चाहिए. जी नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटी सी ब्रेक.